प्यारे दोस्तों, एक शख्स फोत हुआ तो उसके अजीज व अकारिब में से किसी ने रोकर अपना गिरेबान फाड़ डाला। एक अक्लमंद ने जब देखा और कहा कि ए नादान, अगर मुर्दे को ताकत होती, अगर मुर्दे को हिम्मत होती तो वो तेरा ये रोना धोना देखकर अपना कफन फाड़ डालता और साथ में कहता कि तुम्हें इस कदर चिल्लाने की जरूरत क्या है। बस एक दिन का ही तो फर्क है कि आज मेरी बारी है, कल तेरी बारी होगी। आज मैं जा रहा हूं, कल तू भी मेरे पीछे आने वाला है। अक्लमंद आदमी मुर्दे पर मिट्टी डालते हुए ये जरूर सोचता है कि आज जैसे मेरे इस दोस्त पर मिट्टी डाली जा रही है, कल को मुझ पर भी ऐसे ही मिट्टी डाल दी जाएगी। हकीम लुकमान ने कहा था कि गुनाहों की जिंदगी से तो मर जाना ही बेहतर है, क्योंकि मरना तो कोई जुल्म नहीं। सोचता हूं कि अभी तो जवान हूं, बूढ़ा हो जाऊंगा तो तौबा कर लूंगा, मगर क्या खबर कि उस वक्त वो कब कब्र में जा चुका होगा। गफलत की नींद सोकर 70 साल बर्बाद करने वाले अब तो जाग जा तो दुनिया में हमेशा रहने का इंतजाम तो करता रहा, लेकिन अफसोस कि यहां से जाने की कभी फिक्र नहीं की। तुम्हें खबर नहीं है कि कयामत के दिन आमाल के हिसाब से ही मर्तबे मिलेंगे। अगर नेक आमाल जमा होंगे तो जजा मिलेगी, नहीं तो फिर शर्मिंदगी ही शर्मिंदगी होगी। अगर 50 दिरहम से 5 दिरहम जाया हो जाए तो कितना सदमा होता है, जबकि तूने तो 50 साल की उम्र जाया कर दी। चले, जो हुआ सो हुआ। अभी जो जिंदगी बची है उसमें तो तौबा कर लो और अपनी बची हुई जिंदगी में अल्लाह और उसके रसूल को राजी कर लो। अगर मुर्दा बोल सकता होता तो मुझे चीखें मार मार कर बताता कि होंठों को जिक्र इलाही से बंद करने का क्या नुकसान है। मेरे मौला, मुझे बुरी मौत से बचा, मुझे बुरे वक्त से बचा लेना। बेशक तेरे सिवा कोई बचाने वाला नहीं। जिस तरह हमारे दोस्त चले गए, हमारे अजीज़ व अकारिब चले गए, इसी तरह हमने भी एक ना एक दिन चुपके से चले जाना है। ए अल्लाह, हमें ऐसी मौत नसीब फरमा कि मरने के बाद भी अगर लोग हमारा जिक्र करें तो उनकी नेकियों में इजाफा हो, उनके अल्फाज मेरी मगफिरत का जरिया बन जाए। ए अल्लाह, हर बुरे दिल से तेरी पनाह चाहते हैं, हम पनाह चाहते हैं हर बुरे वक्त से, हर बुरी रात से, हर बुरी घड़ी से, बलाओं से, मुसीबतों से, दुखों से, गमों से। ए मेरे मौला, हमें हर लम्हे अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखना। ए सूरज को गुरूब करके दोबारा तुलू करने वाले रब, हमें अपनी रजा वाली जिंदगी को अता फरमा। ए अल्लाह, हमें जिंदगी दे इस्लाम वाली, मौत दे ईमान वाली। ए मेरे मौला, हमें मांगने का सलीका नहीं आता, फिर भी तेरे हुजूर हाथ फैलाकर दुआ करते हैं, इस यकीन के साथ तुझसे मांगते हैं कि तेरे सिवा हमारी दुआओं को सुनने वाला कोई नहीं है। मेरे मौला, हमारे टूटे फूटे लफ्ज़ों को न देख। ए मेरे मौला, हमारे कामिल यकीन को देख, हमारी हाजतों को और हमारी मुरादों को पूरा फरमा। मेरी सांसों के मालिक, मेरी नाफरमानियों के बाद भी मुझे रिस्क अता करने वाले, मेरी गुनाहों की पर्दा पोशी करने वाले रब, मेरे कमज़ोर जिस्म पे रहम फरमा, मुझ पर अपनी आसानियाँ जारी रख, मेरे हर काम पर अपना करम फरमा। मेरे मौला, जियूं तो नबी नबी करते, मरूं तो नबी नबी करते। मेरे मौला, मेरी चाहत है, बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा की चाहत है कि जब हम कब्र में जाएं तो हमारा ये मुर्दा जिस्म ये पुकार पुकार के उठे कि कब्र में जो मुश्किल कुशा आ गया, मुझे मौत में भी मजा आ गया। सरहाने पे बैठे जो देखा नबी को, नकीरे नकों को भी हया आ गया। मेरे मौला, हमारा खात्मा ईमान पर फरमा, हमें वैसा बना दे जैसा तू चाहता है। हम गुनहगार लोग तेरी बारगाह में, इस माह मुबारक में तेरी बारगाह में हम हाथ उठाए। मेरे मौला, हमारी दुआओं को कबूल फरमा, बेशक तू ही गुनाहों को बख्शने वाला है। मौत का मंजर बहुत भयानक है। मेरे मौला, अपने हाथों से अपने अजीज़ों को दफनाया, उनकी मौत का मंजर देखा। मेरे मौला, हमारा खात्मा ईमान पर फरमा, और जब हमारा इस दुनिया से जाना हो तो मेरे मौला, हमारी कब्र की मंजिलों को आसान फरमा देना, हमारी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बना देना। मेरे मौला, रोज़े महशर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों हौज़े कौसर पीना नसीब फरमा।
میرے مولا ہم اس دنیا کے کاموں میں اتنے مگن ہو گئے کہ تجھے بھول بیٹھے۔ میرے مولا ہمارے دلوں سے دنیا کی رغبت نکال دے، اور میرے مولا ہمارے دلوں میں دین اسلام سے محبت کی روشنی جلا دے۔ گناہ کر کے ہمارے دل سیاہ ہو گئے، کالے ہو گئے، اے میرے مولا ہمارے دلوں کے ان داغوں کو صاف کر دے، ہمیں ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے۔ میرے مولا ہماری آخرت کی منزلوں کو آسان فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ کیا وہ وقت نہیں آیا کہ پلٹ جائیں ہم کدھر کو ہے جانا؟ کہا جا رہے ہیں ہم سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بس بچو اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے، جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے، اور فرمایا کہ بے شک ہم نے ظالموں کے لیے ایک ایسی آگ تیار کر رکھی ہے کہ اس کی قناتیں ان کافروں کو گھیرے ہوئے ہوں گی، اور جب وہ فریاد کریں گے تو ان کی فریاد رزی ایسے پانی سے کی جائے گی جو پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہوگا، جو چہرے کو بھون ڈال دے گا، اور وہ آگ کیا ہی برا ٹھکانہ ہے۔ زندگی کے اتار چڑھاؤ، خوشی غموں، حادثات، تکلیفوں، عذاب، قبر و حشر، قیامت و میزان، حساب اور ان کے نتائج، یہ وہ تلخ اور ٹھوس حقیقتیں ہیں جن کا سامنا ہر ذی روح کو کرنا ہے۔ لوگ جب قبروں سے ٹڈھی دل کی طرح اٹھیں گے، نفق اول اور نفق دوم کے بعد جب لوگ دوڑیں گے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں جس دن پکارنے والا فرشتہ ایک ناگوار چیز کی طرف پکارے گا تو لوگ قبروں سے بکھری ہوئی ٹڈھیوں کی مانند اس حال میں اٹھیں گے، اور ان کی آنکھیں ذلت رسوائی کی وجہ سے جھکی ہوئی ہوں گی۔ لوگ پکارنے والے کی طرف دوڑیں گے اور کہیں گے آج بڑا کٹھن دن ہے۔ بعض لوگ قبروں سے اندھا کر کے اٹھائے جائیں گے۔ میت پہ بین اور نفع کرنے والے اپنے بدن کو خارش اور نوچتے ہوئے اٹھیں گے۔ روز قیامت ہر ایک اپنی اپنی نیت بدعمالی نیک عملی پہ اٹھایا جائے گا۔ لوگ اپنی قبروں سے ننگے بدن ننگے پاؤں بے تن اٹھیں گے۔ امی عائشہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن ننگے پاؤں اور ننگے بدن اور ختنی کے بغیر اٹھائے جائیں گے۔ میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا سب مرد عورت ایسی حالت میں ایک دوسرے کی طرف نہیں دیکھیں گے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے عائشہ، وہ دن اس قدر سخت ہوگا کہ کسی کو ایک دوسرے کی طرف دیکھنے کا ہوش ہی نہ ہوگا۔ وہ میدان حشر کی صورتحال اس سے بھی ابتر ہوگی کہ کندھے سے کندھا، قدم سے قدم ملا کر کھڑا ہونا بمشکل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہہ دیجئے جس موت سے تم بھاگتے پھرتے ہو وہ تو تمہیں پہنچ کر رہے گی، پھر تم سب چھپے کھلے جاننے والے اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے، اور وہ تمہیں تمہارے کیے ہوئے تمام کام بتا دے گا۔ اور پھر یہ کہ ہم نے تمہیں موت کو متعین کر دیا، اور ہم اس سے ہارے ہوئے نہیں ہیں کہ تمہاری جگہ تم جیسے اور پیدا کر دے، اور تمہیں نئے سرے سے اس عالم میں پیدا کر دے جس سے تم بالکل بے خبر ہو۔ تو دوستو اب بھی وقت ہے، لوٹ کر آئیے اللہ تعالیٰ کے احکامات کی جانب۔ موت برحق ہے اور سب کو آ کر رہے گی۔ ڈرے اس وقت سے کہ جب ہمیں ہمارے عزیز قبر میں چھوڑ آئیں گے اور ہم بے بس لاچار اس اندھیری کوٹڑی میں رہ جائیں گے۔ وہاں صرف کام آئیں گے تو نیک اعمال ہی کام آئیں گے۔ دنیا میں جو اچھا کام کیا ہے وہ کام آئے گا، لیکن ہم نے تو اپنی زندگی دنیا داری کے لیے گزار دی، دنیا کے اصول کے خاطر اپنے رب کو بھول بیٹھے۔ نہ جانے کہاں کب اور کس وقت زندگی کی شام ہو جائے۔ ابھی بھی وقت ہے، لوٹ آئیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔